बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान नईम भट्टी और आप देख रहे हैं 89 न्यूज़। नाज़रीन, इस पठानी लड़की ने 5 साल के बाद अपने शोहर के कातिल को कत्ल कर दिया। पहले उसको अपने जाल में फंसाया, फिर उसके बाद उसी को कत्ल कर दिया। और इस वाक़े की तमाम डिटेल वो आपके सामने रखूंगा और ये वाक़या सुनने के बाद आप हैरान और परेशान हो जाएंगे कि इस लड़की ने किस तरीके से 5 साल के बाद अपने शोहर के कातिल को कत्ल कर दिया। नाज़रीन, ये कहानी है गुलबाज खान, जो कि मेहनत कश है और बाजुड़ एजेंसी में रहता है और इसकी एक बीवी और इसका एक बच्चा था। और ये मेहनत कश शख्स है जो कि बाजोड़ में रहता था और उसके बाद ये पेशावर काम करने के लिए चले जाता है, यानी कि पेशावर में ये मेहनत करता है। और इसका एक दोस्त होता है जो कि इसका करीबी अजीज़ भी होता है और उससे इसका जो दोस्ती का ताल्लुक है बहुत ज़्यादा गहरा होता है और उसका नाम होता है शेरबाज खान। शेरबाज खान और जो गुलबाज खान है, ये दोनों बहुत ही ज़्यादा गहरे दोस्त होते हैं। शेरबाज खान को गुलबाज खान पैसे बेचता है, जो कि शेरबाज खान गुलबाज खान के घर पर देता है और उसको पैसे जितने भी आते थे, जो मेहनत वो करता था, उसके तमाम पैसे वो अपने दोस्त यानी कि शेरबाज खान को बेचता था और शेरबाज खान आगे से उसकी बीवी को उसके पैसे देता था। और इसका यानी कि जो उसका एतबार का जो लेवल था वो इस कदर ज़्यादा था कि वो एक दूसरे के पास अमानतें भी रखवा देते थे। यानी कि अगर गुलबाज खान ने उसको 50,000 रुपया भेजा तो गुलबाज खान अपने दोस्त को ये कह देता था कि तुम इसमें से 20,000 मेरे घर दे दो, 30,000 रुपया अपने पास बतौर इमानत रख लेना। जब मैं तुम्हारे पास आऊँगा तो वो पैसे मैं तुमसे ले लूँगा जो तुम्हारे पास मेरी जमा पूंजी इकट्ठी होगी। तो ऐसे ही जब वो काम कर रहा होता है वहाँ पर, और कुछ अरसे बाद जो गुलबाज खान है वो बाजोड़ आता है अपनी फैमिली के पास, अपनी बीवी के पास, और उसी दौरान अपने दोस्त से मिलता है शेरबाज खान से और उसको कहता है कि यार, मैंने जो तुम्हारे पास अपनी अमानत रखवाई हुई है, जो तुम्हारे पास मेरे पैसे हैं, वो मुझे दे दो। तो शेरबाज खान उसको कहता है, मुझे लगता है कि तुम थक गए हो और मुझे लगता है तुम बीमार हो, तो तुम ऐसा करो, ये मेडिसिन लो और तुम उसको इंजेक्शन लगाता है, क्योंकि शेरबाज खान वो मेडिकल के बारे में कुछ जानता भी है और मेडिकल स्टोर पर वो काम भी करता था। उसको वो कोई मेडिसिन देता है और उसको कहता है कि तुम घर पे चले जाओ, तुम थके हो, तो कल इंशाल्लाह हम मिलेंगे, तो कल मैं तुम्हें तुम्हारे पैसे भी दे दूंगा। जैसे ही गुलबाज खान वो अपने घर पर आता है और आके अपनी बीवी के साथ घर पर बात कर रहा होता है और मेडिसिन खाता है और अपनी बीवी को बताता है कि ये मेडिसिन मुझे शेरबाज खान ने दी है और उसने मुझे कहा कि तुम्हें थकावट है, तुम थक गए हो, तुम मुझे लगता है तुम बीमार हो, तो तुम ये मेडिसिन खाओ तो तुम ठीक हो जाओगे। और वो जब मेडिसिन खाता है उसी वक्त मेडिसिन खाने के फौरी यानी कि बाद जो गुलबाज खान होता है उसको कार्डिक अरेस्ट होता है, यानी कि फौरी तौर पर उसको कार्डिक अरेस्ट होता है और वो फौरी तौर पर इस दुनिया फानी से कूच कर जाता है, यानी कि उसका इंतकाल हो जाता है। फिर उसकी बीवी को ये शक होता है कि ये जो हरकत है मेरे जो शोहर को कत्ल जो किया है, इसमें तमाम तर जो हाथ है वो इसके दोस्त का है, क्योंकि इसके दोस्त ने ही यानी कि मेरे शोहर को मेडिसिन दी और मेडिसिन लेने के फौरन बाद मेरा शोहर इस दुनिया फानी से कूच कर गया। लेकिन उसको डाउट था ये, और जैसे ही वक्त गुजरा तो वक्त गुजरने के साथ गुलबाज खान की जो बीवी थी उसने उसके दोस्त शेरबाज खान से कहा कि मुझे वो पैसे दे दो जो मेरे शोहर ने तुम्हारे पास बतौर इमानत रखवाई थी, हमें उन पैसों की ज़रूरत है। तो उसी वक्त जब ये बात की तो शेरबाज खान मुकर गया और कहने लगा कि मेरे पास कोई पैसे नहीं है और ना ही मैं तुम्हें कोई पैसे दूंगा। जब ये बात शेरबाज खान ने की तो उसकी बीवी को शक हो गया कि ये हरकत जो मेरे शोहर का जो कातिल है वो इसका दोस्त ही है, यानी कि शेरबाज खान ने इसके शोहर गुलबाज खान को कत्ल किया। अभी थोड़ा वक्त गुजरता है, वक्त गुजरने के साथ साथ वक्त गुजरता चला जाता है। जो शेरबाज खान होता है वो बाजोड़ से वो पेशावर चले जाता है और वो पहले शादीशुदा होता है। तो कुछ अरसे बाद यानी कि 1 से 1.5 साल बाद फ़ोन करती है जो गुलबाज खान की बीवी है शेरबाज खान को कि मैं तुमसे शादी करना चाहती हूँ। यानी कि 1 साल बाद
جو گلباز خان کی جو بیوی ہوتی ہے وہ اپنے شوہر کے دوست سے اس سے کچھ رابطے کرتی ہے، پھر اس کے بعد اس کو کہتی ہے کہ میں تم سے شادی کرنا چاہتی ہوں. تو 1 سال بعد جو ہے وہ شہرباز خان بھی بھول چکا ہوتا ہے، تو اس کو پتا ہوتا ہے کہ اب نارمل کنڈیشن ہے، تو شاید اس کے دل میں میرے لیے محبت جاگ اٹھی ہے اور اب یہ مجھ سے شادی کرنا چاہتی ہے. تو وہ بھی اس بات پہ ایگری ہو جاتا ہے اور جو ہے یعنی کہ اپنے دوست کی بیوی سے شادی کر لیتا ہے. اس کا ایک بچہ بھی ہوتا ہے، جو گلباز خان کا جو ایک بچہ بھی تھا، اور اس نے سوچا کہ میں پہلے ہی شادی شدہ ہوں، میری ایک بچی بھی ہے، تو میں جو ہے گلباز خان کی بیوی سے شادی کر لیتا ہوں، اس کا ایک بچہ بھی ہے، تو میری فیملی پوری ہو جائے گی. وہ شادی کر لیتا ہے اور اس کے بعد وہ زیادہ تر اپنی پہلی بیوی کے پاس ہی رہتا ہے، پشاور میں رہتا ہے، اور کافی دنوں بعد جو ہے مہینوں بعد جو جاتا تھا جو ہے اپنی دوسری بیوی کے پاس جو کہ باجوڑ میں رہتی تھی. اور جب وہ وہاں پر جاتا تھا تو اس کی بیوی نے جو دوسری بیوی تھی اس نے کہا کہ میں گھر پہ اکیلی ہوتی ہوں، آپ زیادہ ٹائم جو ہے پشاور گزارتے ہیں اپنی پہلی بیوی کے پاس، تو آپ یہاں پر نہیں آتے، تو گھر پہ میں اکیلی ہوتی ہوں، تو مجھے آپ ایسا کریں کوئی جو ہے مجھے آپ کوئی اسلحہ وغیرہ خرید دیں، یا مجھے کوئی آپ ایسی گن دے دیں جو میں گھر پر رکھ سکوں، تاکہ کوئی اور شخص آ کر میرے ساتھ کوئی زیادتی نہ کر جائے، گھر میں لوٹ مار نہ کر جائے. تو وہ بغیر سوچے سمجھے جو ہے اس کو اسلحہ لا کر دے دیتا ہے اور کہتا ہے یہ رکھو اور تم گھر پہ پریشان نہ ہو، کسی بھی قسم کی پرابلم ہوا تو یہ تمہارے پاس ہتھیار گھر پر موجود ہے. اب وہ گھر پر جب ہتھیار اس کے رکھ دیتی ہے تو وہ کچھ عرصے بعد جو ہے گلباز خان جو ہے اپنی دوسری بیوی کے پاس آتا ہے رات گزارنے کے لیے. جب وہاں پر آتا ہے تو سویا ہوتا ہے، تو گلباز خان کی جو دوسری بیوی ہوتی ہے، جو کہ گلباز خان کی جو پہلی بیوی جس نے دوسری شادی کی اس کے دوست سے جو ہے وہ اب سویا ہوتا ہے شہرباز خان. تو وہ اس کی بیوی اٹھتی ہے اور اٹھ کے گلباز خان کو فائر مار دیتی ہے. یعنی کہ جب فائر مارتی ہے تو وہ موقع پر ہی یعنی کہ اس دنیا فانی سے کوچ کر جاتا ہے، موقع پر ہی دم توڑ دیتا ہے اور فائر مار کر پاس ہی اس کی چارپائی پر بیٹھ جاتی ہے. محلے کے جو لوگ ہوتے ہیں وہاں کے مقامی وہ اکٹھے ہوتے ہیں اور پولیس آتی ہے اور پوچھتی ہے کہ یہ کس نے قتل کیا. تو وہ جو اس کی بیوی تھی گلباز خان کی شہرباز خان کی، وہ کہتی ہے کہ مجھے نہیں پتا، یہاں پر کوئی ڈاکو آئے تھے، وہ اس کو قتل کر کے چلے گئے. اب گلباز خان کا قاتل جو تھا وہ شہرباز خان تھا، اب اس نے اس کا بدلہ لینے کے لیے یہ کام کیا. تو پھر جب پولیس آتی ہے، تفتیش کرتے ہیں، پولیس نے اپنے تفتیش کا دائرہ کار جو ہے وہ وسیع کیا، تو پھر یہ خاتون جو ہے اعتراف کرتی ہے کہ میں نے اپنے شوہر کے قاتل کو قتل کر دیا. یعنی کہ اس گلباز خان نے میرے شوہر کو قتل کیا تھا، تو میں نے 5 سال ویٹ کیا اور آج میں نے اس کو قتل کر دیا. اور وہ اعتراف کرتی ہے. اور اس کے بعد یہ قبائلی لڑکی ہے جو کہ قبائلی علاقے میں رہتی تھی، لیکن 5 سال کے بعد جو ہے اس خاتون نے اپنے شوہر کے قاتل سے شادی کی، پھر اس کا جو ہے قتل کر دیا. یہ اب آپ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں، کیا سمجھتے ہیں کہ اس خاتون نے ٹھیک کیا کہ غلط کیا کہ پہلے اس کے شوہر کو اس کے دوست نے قتل کیا، کس طریقے سے اس سے جو ہے یعنی کہ اس نے پیسے مانگے اور پیسے نہ دینے کی وجہ سے اس نے اس کو قتل کر دیا. پھر اس کے بعد بیوی نے 5 سال کے بعد جو ہے اپنے شوہر کے قاتل کو جو ہے قتل کر دیا. اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. تب تک کے لیے اپنے میزبان نعیم بھٹی کو دیجیے اجازت. اللہ نے